बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल है। तुम बन्नू से किसी भी सूरत जिंदा निकल कर नहीं जा सकते। बिलाल पाशा को आखिर धमकियां कौन दे रहा था, कब से दे रहा था और क्यों दी जा रही थी? बिलाल के कत्ल से पहले ही उनकी चैट्स के स्क्रीनशॉट्स किस तरह से सर्कुलेट हो गए, किस तरह से वायरल हो गए। किसको पता था कि बिलाल जो है उनको कत्ल कर दिया जाएगा, उनको मार दिया जाएगा। स्क्रीनशॉट्स जो हैं उनके कत्ल से पहले ही आउट हो गए और एक अजीबोगरीब डिप्रेशन से मरने का, एक सुसाइड करने का, एक डिप्रेस्ड इंसान का नैरेटिव जो है वो पहले से पेश कर दिया और जंगल की आग की तरह ये खबर फैल गई कि बहुत ही डिप्रेशन में थे, फलां चीज़ हो गई थी, ढींग चीज़ हो गई थी। कौन था जो कत्ल से पहले इन स्क्रीनशॉट्स को जो है वो वायरल कर रहा था और एक पूरा का पूरा नैरेटिव बिल्ट अप किया गया है। बिलाल पाशा को करप्शन ना करने की सज़ा मिली है। एक ऐसे ओहदे पर वो फाइज थे जहाँ पर आवे कावा बिगड़ा हुआ है, जहाँ पर गलाजत है, गंद है, और एक ऐसा बंदा जो कि बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से आया था, जिसके लिए पाकिस्तान ही सब कुछ था, जिसके लिए अपनी फैमिली सब कुछ थी, वो आखिर सुसाइड क्यों करेगा? बिलाल बन्नू से रावलपिंडी जाने का प्लान बना चुके थे, सामान उन्होंने खुद पैक किया। अगर उन्होंने खुदकुशी करनी होती तो कोई बंदा इतना टाइम लगा के सामान क्यों पैक करता? क्यों वो अपने दोस्तों से, कुलीग से मुलाकात करते? अजीब सी बात है, एक अजीब सी कहानी सुनाने की कोशिश की जा रही है और इस फजूल सी कहानी में हाँ पुलिस तो आ सकती है, क्योंकि पुलिस को तो पता होगा कि ये नैरेटिव किसके कहने पर कहाँ पर जो है वो पेश करना है, किस तरह से एक झूठी कहानी सुनानी है, किस तरह से झूठा पोस्टमार्टम करना है, किस तरह से लोगों को बता देना है कि ऐसे मामला हैं। गवर्नमेंट मुलाजिम जो हैं वो पाकिस्तान की पुलिस है, गवर्नमेंट मुलाजमीन इनके दोस्त हैं जो कि सच छुपा रहे हैं। हम गवर्नमेंट के मुलाजिम नहीं हैं, हम अवाम हैं और अवाम तो सवाल करेगी कि क्या हुआ था, क्यों उनका मर्डर किया गया, क्या वजूहात थी, कि वो क्या जान चुके थे, क्यों उनका ट्रांसफ़र किया गया। जब वो ट्रांसफ़र पे राज़ी थे, वो जाने के लिए तैयार भी हो गए थे, तो फिर उनको मारने की ज़रूरत क्या थी? कौन से ऐसे मुहर्रिकात थे जिनको छुपाने की कोशिश की जा रही थी? कौन सी ऐसी बातें थी जो वो राज़ी नहीं हो रहे थे, वो मान नहीं रहे थे? ट्रांसफ़र कर दिया, उनको जगह से हटा दिया, उनका शहर तब्दील कर दिया, फिर मारने की, उनको कत्ल करने की नौबत क्यों आई है? अच्छा जी, कातिल को मालूम था कि जिस दिन उन्होंने सामान पैक किया, अगले दिन उन्होंने जाना था, तो वही उनको कत्ल करने का जो है वो अच्छा टाइम था, बेहतरीन टाइम था। मुलाजमीन का क्या रोल है जी? मुलाजमीन को पता ही नहीं चल सका कि गोली चली, एक बंदा जो है वो मर गया, एक बंदा जो है उसको कत्ल कर दिया गया। मुलाजमीन कहाँ पे सो रहे थे, मुलाजमीन को क्यों नहीं पता चला? और कितनी अजीब सी बात है कि जो इनके दोस्त हैं, जो इनके दोस्तों का ग्रुप है, डेफिनेटली भाई वो तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, उन्होंने तो वही बोलना है जो सरकार उनको कहेगी, उन्होंने तो अपनी नौकरियां बचानी है, उन्होंने तो अपनी जानें बचानी है। अजीबोगरीब किस्म का झूठा नैरेटिव जो है इर्द गिर्द वाले पेश करने की कोशिश करें। बिलाल पाशा ने अपनी आखिरी वीडियो में सच बता दिया था, पॉजिटिव इंसान थे, बहुत पॉजिटिव इंसान थे, बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से उनका ताल्लुक था। एक ऐसा इंसान जिसने दिन रात गरीबी देखी हो, जिसने दिन रात ये सोचा हो कि मेरे पढ़ने लिखने से, मेरे मेहनत करने के बाद जो है वो मेरे ज़िले के लोगों का, मेरे गाँव के लोगों का, मेरी फैमिली का नाम जो है वो बन जाएगा। और इतने हम्बल तरीके से लोगों की, स्टूडेंट्स की मदद करने वाला इंसान, जिसकी सारी वीडियोज़ में देख चुकी हूँ। इस वक्त मैं पाकिस्तान में नहीं हूँ, फिर भी एक एक चीज़ मैं देख रही हूँ, मैंने सारी चीज़ें देखी हैं। कहीं से कोई अंधा भी उनको सुनकर जो है ये नहीं बोल सकता कि वो डिप्रेशन का शिकार थे, वो डिप्रेस थे। ये सब झूठ है, ये सब बकवास है। वीडियो को आखिर तक देखें। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं इस वीडियो को फॉलो कर रहे हैं, आपके मैसेजेस आ रहे हैं, आप बिल्कुल परेशान ना हो, अल्लाह पे यकीन रखें। आखिरी दम तक जो है हम बिलाल साहब को इंसाफ दिलाने के लिए कोशिश करेंगे। शायद उनके साथ जो उनके कोलीग्स हैं, उनके दोस्त हैं, वो सरकार के मुलाजमीन हैं, सरकार उनको चुप करा सकती है, लेकिन हम पाकिस्तान के शहरी हैं, हम सवाल तो पूछेंगे कि बिलाल के साथ क्या हुआ, किसने उनको कत्ल किया। तो आप परेशान ना हो, वीडियो को आखिर तक देखिएगा, वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जितनी वीडियोस मैं इस हवाले से बनाऊँ वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नोटिफिकेशन जो है वो ऑन करिएगा। बिलाल पाशा रावलपिंडी जाना चाहते थे, लेकिन उसे जो है वो दूसरे जहान भेज दिया। ये मामला कुछ ऐसे हैं जो हमें समझ आ रहे हैं, जो हमारी इन्वेस्टिगेशन हम तक पहुंच रही है कि ये कोई छोटा मामला नहीं है, बहुत बड़ा मामला है। बिलाल का ट्रांसफ़र होता है, उसके बाद बिलाल जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, अपना सामान जो है
وہ باندھ لیتے ہیں, پیک کر لیتے ہیں, اس کے بعد بھی ان کو قتل کر دیا جاتا ہے. گھر پہ وہ اکیلے نہیں تھے, ان کے ملازمین ہوتے ہیں. پھر ان کے ایک دوست کو ان کے والد کی جانب سے جو ہے کہا جاتا ہے کہ کانٹیکٹ کر رہے ہیں, بلال کانٹیکٹ جو ہے وہ کال وغیرہ نہیں کر رہے. بڑی عجیب سی بات ہے کہ ان کے والد صاحب جو ہیں وہ ملازمین سے بات نہیں کرتے. ملازمین کو کیوں نہیں کہا گیا, ملازمین نے دروازہ کیوں نہیں توڑا, ملازمین نے پولیس کو کیوں نہیں بلایا, اور ملازمین نے اس پیچھے والے دروازے سے اندر جانے کی کوشش کیوں نہیں کی گئی. ان کے دوست آتے ہیں, ان کے دوست آ کر جو ہے وہ پیچھے والے راستے سے اندر جاتے ہیں تو ان کی لاش خون میں ڈوبی ہوئی ہوتی ہے. پھر بھی باہر غلط بات بتائی جاتی ہے, رپورٹرز کو جھوٹی کہانی سنائی جاتی ہے. ایک پہلا کیس ہے جس میں اتنی جھوٹی کہانی سنائی گئی, اتنا جھوٹا نیریٹو بلڈ کیا گیا کہ میں سر پکڑ کے بیٹھ گئی کہ بھائی یہ معاملہ ہوا کیا ہے. جب ملازمین نے اندر دیکھ لیا, پولیس نے اندر دیکھ لیا, ان کے دوست نے اندر دیکھ لیا کہ ان کو مطلب پسٹل پڑی ہوئی ہے, خون میں ان کی لاش ڈوبی ہوئی ہے, تو پھر یہ نیریٹو کس سے بلٹ اپ کیا کہ ڈپریشن کا شکار تھے, ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے, ہارٹ اٹیک سے ان کی جو ہے وہ موت واقع ہو گئی ہے اور وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں. پورا کا پورا جو ہے 12-13 گھنٹے اس نیریٹو کو جو ہے وہ بنایا گیا. اس کے بعد کتنی عجیب سی بات ہے کہ ان کے مرنے سے پہلے چیٹس کو لیک کر دیا گیا. وہ کون ذلیل قسم کا انسان تھا, وہ کون ایسا بغیرت قسم کا انسان تھا جس نے جو ہے ان کی چیٹ کو لیک کیا گیا. مجھے نہیں لگتا کہ یہ چیٹ ان کی ہے, مجھے نہیں لگتا کہ انہوں نے جو ہے اس طرح سے یہ بات کی ہوگی, کیونکہ ہر چیز ان کو جو ہے وہ ویڈیو میں بات کرنے کی عادت ہے. وہ اپنی ڈائری لکھتے ہیں, ان کی ڈائری میں کسی بھی قسم کی ڈپریشن کا ذکر نہیں ہے, ان کی ویڈیوز میں کسی بھی قسم کا ڈپریشن کا ذکر نہیں ہے. دیکھیں میری بات سنیں, اگر میں اپنی بات کروں, میں کسی اور کی بات نہیں کروں گی, میں اپنی بات کروں گی. میں بہت سارے کیسز کور کرتی ہوں, اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, میں بھی ڈپریشن کا شکار ہوتی ہوں, اور میں دیکھیں کر بتا بھی دیتی ہوں کہ یار میں آج بہت تکلیف میں ہوں, اس ویڈیو کو کور کرتے ہوئے یا فلاں چیز سے بات کرتے ہوئے پیرنٹس سے میرا دل ٹوٹ گیا ہے. وہ ڈپریشن ہوتی ہے, وہ آپ سے ڈسکس کر لیتے ہیں. اب آپ اس کو نیریٹو بنا دیں, اگر مجھے کوئی قتل کر دے خدا نہ خواستہ, آپ اس کو جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیلا دیں کہ ماریہ نے فلاں 1940 میں جو ہے فلاں بات کی تھی, ڈھینگ بات کی تھی, اس کو جو ہے چھوٹی سی بات کا ڈپریشن تھا, اس کو بڑی سی بات کا ڈپریشن تھا, اس کو ریلیٹ مت کریں. یہ غلط نیریٹو بلٹ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ بھی بہت اچھے سے جانتے ہیں, ہم بھی بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ وہ ایک بڑے عہدے پہ تھے, ان کو پتا تھا کہ ان کا بہت ہمبل بیک گراؤنڈ ہے, وہ ایسے بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہیں کہ اگر ان کو مار دیا جائے گا, قتل کر دیا جائے گا تو ان کے پیچھے کون فائٹ کرے گا. یہاں پہ نور مقدم کے والد صاحب جو اتنی بڑی پوزیشن پہ ہیں, وہ روز جاتے تھے عدالت, وہ بیچارے لاغر ہو گئے, وہ بیمار ہو گئے, ان کی حالت اتنی عجیب ہو گئی. جو اتنی بڑی پوزیشن پہ ہو, پاکستان کا جو ہے مختلف ممالک میں ایمبیسیڈر رہ چکا ہو, اس کا انہوں نے کیا حال کر دیا. ان کے پاس پیسہ بھی تھا, ہر چیز تھی, تو ان کو پتا تھا کہ ایک ہمبل بیک گراؤنڈ سے ان کا تعلق ہے. اور اس ملک کا المیہ یہ کہ آپ کو کتنا مرضی بڑا دوست کیوں نہ بنتا ہو, جو مرضی بنتا ہو, آپ کا ساتھ کسی نے نہیں دینا, آپ کا ساتھ کوئی نہیں دیتا بھائی, کوئی نہیں دیتا. پاکستان کی عوام انشاءاللہ تعالیٰ ساتھ دے گی, مجھے بڑا بھروسہ ہے آپ لوگوں پر, میں یقین رکھتی ہوں آپ لوگوں پر, مجھے پورا یقین ہے آپ لوگ سپورٹ کریں گے. آپ لوگ چاہتے ہیں کہ بلال پاشا کو انصاف ملے, اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ بلال پاشا کو انصاف ملے. بڑی عجیب سی بات ہے کہ ان کی ڈیتھ کے فوراً بعد ایک فیک نیریٹو جو ہے وہ لانچ کیا گیا, پراپرلی اس کو ایک فیک نیوز بنائی گئی کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے. اس نیوز کو جو ہے وہ پوری کی پوری دنیا میں پھیلایا گیا. پھر بعد میں نیریٹو بنایا گیا کہ خودکشی انہوں نے اس وجہ سے کر لی ہے کیونکہ وہ ڈپریشن کا شکار تھے. کہاں پہ لکھا ہے انہوں نے ڈپریشن کا شکار تھے؟ کون سی ایسی چیز سے آپ لوگوں نے اندازہ لگا لیا؟ یعنی کہ اس عوام کو بے وقوف بنانا اتنا آسان ہے, جو کہ آج تک بناتے آ رہے ہیں جتنے بھی گھرجیا قسم کے لوگ ہیں, کہ ایک بندہ ایک بات پھیلا دے, اس کو پھیلاتے جاؤ, جب تک لوگ سچ نہ مان لیں وہ بات جو ہے وہ پھیلائی جاتی ہے. پھر جی ایک فضول قسم کی چیٹ کو لیک کیا جاتا ہے. اس چیٹ کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ جی یہ جو ہے وہ تو ڈپریشن کا شکار تھے, اس لیے وہ جو ہے اپنے آپ کو مار لیتے ہیں. سب کو پتہ ہے کہ ان کا اتنا اسٹرانگ بیک گراؤنڈ نہیں ہے, ان کی فیملی جو ہے وہ اتنی آگے تک نہیں, ان کی رسائی نہیں وہ پہنچ پائیں گے. اور اگر گورنمنٹ سے ہی ان کو قتل کروایا گیا, کسی گورنمنٹ کے کسی بندے نے یا کسی غنڈے نے یا کسی ایسے مسئلے مسائل سے ایک دم سے ان کا ٹرانسفر ہو گیا, ٹرانسفر کی وجہ بھی نہیں بتائی, وہ پریشان تھے کہ میں نہیں چاہتا میرا ٹرانسفر
ट्रांसफ़र हो, वो अपने वाले साहब से बात कर रहे थे। कुछ केसेस ऐसे हुए हैं, उसका खुलासा मैं अगली वीडियो में करूंगी कि कुछ केसेस थे जिसकी वजह से उनको थ्रेट्स किया जा रहा था, उनको डराया धमकाया जा रहा था कि आप सुलह कर लें, आप पैचअप कर लें। कुछ बड़ी पार्टीज थी, लेकिन उन लोगों ने फिर उनका ट्रांसफ़र करवा दिया। जब उनका ट्रांसफ़र करवा दिया तो उन्होंने अपने वालिद साहब से कहा कि मैं नहीं चाहता कि मैं रावलपिंडी जाऊँ। लोगों ने अब इसको जोड़ना शुरू कर दिया कि उनकी एक्स वाइफ जो है वो भी गवर्नमेंट के एक आला ओहदे पर फाइज हैं, रावलपिंडी में उनका भी ट्रांसफ़र है। भाई जब उन्होंने अपनी मर्जी से एक दूसरे से अलहदगी कर ली है तो बार बार इसको रिलेट करने के लिए क्या है? हज़ारों लोगों की तलाक़ें होती हैं, हज़ारों लोगों की खुलाएँ होती हैं। इसमें अब आप ये पकड़ के बैठ जाएं कि जी उन्होंने डिप्रेशन, बहुत पहले उनकी तलाक हो गई थी और उनके वालिद ने कहा है कि कोई डिप्रेशन का शिकार नहीं थे, कहीं पर भी कोई भी डिप्रेशन नहीं थी। तो ये फजूल बातें फैलाना बंद कर दें। उनका मर्डर किया गया है, प्रॉपर प्लान मर्डर किया गया है। हम हुकूमत वक्त से जी मुतालबा करते हैं कि एक आपका इतना बड़ा ऑफिसर जिसको इतने खौफनाक अंदाज में कत्ल कर दिया गया, झूठी कहानियां सुनाई जा रही हैं, झूठे नैरेटिव पेश किए जा रहे हैं कि बिलाल जो हैं वो उन्होंने खुदकुशी की है, वो जो है वो डिप्रेशन का शिकार थे। कहाँ से जी वो इलाज करवा रहे थे डिप्रेशन का? किस डॉक्टर से जो है वो इलाज करवा रहे थे? किसने ये कहानी सुनाई है कि वो डिप्रेशन का शिकार थे? सब झूठी कहानियाँ, टोटल झूठ है, सब बकवास है। इस पर बिल्कुल भी आप जो है यकीन ना करें। हर चीज़ मिस्टीरियस है, चाहे उनके वो दोस्त जो घर पहुंचे हैं वो भी मिस्टीरियस है, क्योंकि उन्होंने कोई ज़्यादा बात नहीं कही, क्योंकि वो खुद भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं। इनका 6 का ग्रुप है, उन्होंने बात नहीं की, सबको अपनी अपनी नौकरी के लाले पड़े हुए हैं। फिर वो कहते हैं कि जी 2 टके के यूट्यूबर्स जो हैं वो बाइक लेके ना पहुंचे, तो 2 टके के यूट्यूबर्स, 2 टके के सहाफ़ी जी वही इंसाफ दिलवाते हैं, वरना आप जैसे लोग जो हैं वो तो चुप करके बैठ जाते हैं। आपका दोस्त मरे, आपका भाई मरे, आप लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता, आप लोग तो सौदा कर देते हैं। तो ये 2 टके के लोग ही हैं जो इंसाफ के लिए लड़ते फिरते हैं, जिनको इतना कुछ मिलता भी नहीं है, लेकिन इनकी कोशिश होती है कि पाकिस्तान के लिए कुछ करें। तो मैं हुकूमत वक्त से मुतालबा करती हूँ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील करती हूँ, इसका जी खुद नोटिस लीजिए सर। एक ये ब्रूटल मर्डर किया गया है, एक बड़े ही टैलेंटेड, एक बहुत ही हम्बल इंसान का मर्डर किया गया है, बहुत ही जवान मौत है। और अगर हम जो है उनके इस कत्ल की तफ्तीश सही अंदाज में नहीं करेंगे तो वो फिर हमसे जवाबदेह होंगे, हम जवाबदेह होंगे। वो हमसे सवाल करेंगे कि हमें सच पता था और हम कुछ कर नहीं पाए। मैं अपने हिस्से का काम करने की कोशिश कर रही हूँ, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी अपने हिस्से का काम ज़रूर करेंगे।